बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेरी वेलकम टू आवर न्यू व्यूअर्स और नए स्टूडेंट्स को हम खुश आमदीद कहते हैं। माशाल्लाह रमज़ान मुबारक का अशरा शुरू हो चुका है। अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। जिस टॉपिक पे आज हम डिस्कस करेंगे या जो हमारा आज का टॉपिक है वो है सेफ्टी साइंस के हवाले से। बेसिकली सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि साइंस होते क्या हैं। साइंस मार्क्स, अलामात या निशानी या इशारा, ये सब एक ही चीज़ के मुख्तलिफ नाम हैं। देखिए बेसिकली जो साइंस होते हैं वो एक किस्म का कोड होता है जो किसी चीज़ को समझने के लिए या उसको आसानी पैदा करने के लिए बनाया जाता है। साइंस जो होते हैं वो डिफरेंट जगह पे डिफरेंट किस्म के साइन यूज़ किए जाते हैं। आप रोज़मर्रा ज़िंदगी में मुख्तलिफ जगह पर मुख्तलिफ किस्म के साइन बोर्ड्स, मुख्तलिफ किस्म के निशान, मुख्तलिफ किस्म की जो है ना वो डिरेक्शंस देखते हैं जो कि हमें ये वाज़ह करने के लिए होते हैं कि ये रास्ता इधर जा रहा है या इस चीज़ का ये मकसद है या ये बनाया गया इसलिए है, बजाय इसके हम वहाँ पे एक पर्सन को खड़ा करें जो आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे या वहाँ पे एक पूरा बोर्ड लिख के लगाएं कि यहाँ पे ये काम हो रहा है, इस पर्पज़ के लिए है ये सारा कुछ। तो इसको हमने एक कोड वर्ड में तब्दील कर दिया जिसको हम साइंस कहते हैं। डिफरेंट किस्म के साइंस मुख्तलिफ जगह पे मुख्तलिफ प्लेसेस पे यूज़ होते हैं। जैसा कि इंडस्ट्रियल बेस पे प्लांट साइड पे डिफरेंट किस्म के साइंस होते हैं। अगर आप रोड पे जाके देखें तो रोड सेफ्टी के मतलब मुख्तलिफ साइंस होते हैं। अगर आप कहीं बिल्डिंग के अंदर हैं तो वहाँ पे डिफरेंट किस्म के साइन लगे होते हैं। अगर आप घर में हैं तो आपको देखा होगा घर में मुख्तलिफ किस्म के साइंस होते हैं जो हम यूज़ करते हैं, यूटिलाइज करते हैं। लेकिन हम बात करते हैं क्योंकि हम लोग HSE से रिलेटेड हैं तो हम लोग बात करेंगे सिर्फ प्लांट साइड की और रोड सेफ्टी के हवाले से जो साइन यूज़ होते हैं उनकी। पूरी दुनिया में वर्ल्ड वाइड 4 किस्म के साइन यूज़ होते हैं। वो 4 किस्म के साइंस कौन कौन से हैं? सबसे पहला साइन है हमारे पास वार्निंग साइन। वार्निंग साइंस ऐसे साइंस होते हैं, देखिए मेरे पीछे बहुत सारे आपको वार्निंग साइंस नज़र आ रहे होंगे। ये ऐसे साइंस होते हैं जो सबसे पहले जिनकी निशानी है कि ये त्रिकोण में होंगे, इनके 3 कोनों वाली ये जो पिक्चर है इसमें ही होंगे हमेशा। ये वार्निंग साइन होते हैं जो कि आपको वार्न करते हैं, ख़बरदार करते हैं। ख़बरदार मतलब यानी कि आपको जो है वो बता रहे हैं, आपको आगे से पहले अलर्ट कर रहे हैं कि आगे कुछ जो है वो जगह ख़राब है या आगे जो है कोई काम हो रहा है या आगे जो है वो कोई चीज़ पड़ी हुई है। इस तरह से हम इसकी मुख्तलिफ मिसाल डिस्कस कर लेते हैं। अगर एक त्रिकोण के अंदर कोई चीज़ है, लेट्स सपोज कोई स्कैफोल्डिंग बनी हुई है या वहाँ पे कोई फोल्डर बना हुआ है, इसका मतलब है कि वार्निंग, आगे जो है फोल्डर जॉब कर रहा है या काम कर रहा है। इसी तरह अगर ये ट्राइंगल में साइन हो और इसमें लिखा हो रेडियोग्राफी, इट्स मीन कि आगे रेडियोग्राफी हो रही है, आपको वार्न किया जाता है कि आप आगे मत जाएं। तो ये वार्निंग साइंस होते हैं जो आपको वार्न करते हैं। मुख्तलिफ किस्म के वार्निंग साइंस आप देख सकते हैं और इसी तरह अंदाज़ा लगा सकते हैं इसका मकसद क्या है। वार्निंग साइंस को फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर हम इनको फॉलो नहीं करते हैं तो हम खुदा न खास्ता किसी न किसी इंसिडेंट या एक्सीडेंट का शिकार हो सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है मैंडेटरी साइंस। मैंडेटरी साइंस जो होते हैं, मैंडेटरी साइंस जैसे साइंस होते हैं जो ज़रूरी साइंस होते हैं। ये सर्कल में होंगे हमेशा, जिस तरह आप देख रहे हैं कि ये सर्कल में है और ब्लू में होंगे। इनके इनसाइड जो कलर होगा वो ब्लू होगा। ये साइंस हमें ये चीज़ बावर कराते हैं या तनबीह करते हैं कि आपने ये काम लाजमी करना है, ये काम आपने लाजमी करना है। लेट्स सपोज आप अगर रोड पे जा रहे हैं तो सीट बेल्ट आपने लाजमी पहनना है। अगर आप प्लांट साइड पे हैं तो आपने सेफ्टी गॉगल्स लाजमी यूज़ करने हैं। तो क्या होगा, एक सर्कल बना हुआ है, उसके अंदर जो है वो गॉगल्स बने होंगे, इस मीन कि आपने लाजमी गॉगल्स यूज़ करने हैं। अगर किसी डोर के ऊपर बना हुआ है और उसके ऊपर लिखा हुआ है कीप डोर क्लोज, तो इसका मतलब है कि आपने डोर लाजमी बंद करना है या बंद रखना है। तो ये साइंस मैंडेटरी साइंस कराते हैं। मैंडेटरी साइंस मतलब लाजमी साइंस, ये काम आपने लाजमी करना है। अगर आप ये काम नहीं करते हैं तो आप न किसी इंजरी का बायस बन सकते हैं, आपके साथ कोई ट्रेजेडी हो सकती है या आपका एक्सीडेंट हो सकता है। तो डिफरेंट काइंड के मैंडेटरी साइंस आप देख सकते हैं मेरे पीछे। इनमें ये ही इनके अलामत है कि गोल सर्कल में होंगे और हमेशा। उसके बाद हमारे पास हैं प्रोहिबिटेड, मतलब मना करना, रोक देना। प्रोहिबिटेड, रुक जाओ, मत ऐसा करो, ये है प्रोहिबिशन साइंस। प्रोहिबिशन साइंस ये आपको मुख्तलिफ जगह पे आपकी रूटीन में नज़र आ रहे होंगे, जिस तरह से पार्किंग, नो स्मोकिंग। ये साइन ऐसे साइंस होते हैं जिसमें गोल सर्कल के ऊपर एक क्रॉस में निशान लगाया जाता है रेड कलर का, यानी कि आपको इस चीज़ से
منع کیا جا رہا ہے کہ یہ کام آپ نے نہیں کرنا ہے، آپ کو منع کیا جا رہا ہے، روک دیا جا رہا ہے۔ تو یہ سائن وہ سائن ہوتے ہیں جو مختلف جگہ پہ کسی کام کو روکنے کے لیے، منع کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ مختلف قسم کے پکچر میں آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن روٹین میں آپ نے بہت جلدی جو آپ کو دیکھ سکتے ہیں یا بہت جلد آپ اس کو پک کر سکتے ہیں۔ آپ مختلف قسم کے سائن میں، جس طرح نو پارکنگ، اس کے اوپر کراس کا سائن ہوگا، نو اسموکنگ، اس کے اوپر کراس کا نشان ہوگا، یا اگر آپ کہیں ٹریول کر رہے ہیں کسی جگہ پہ، یا بس میں ہیں یا ٹرین میں ہیں، تو وہاں پہ ایک گول سرکل میں اوپر کلاس لکھا ہوگا، فوڈ کھانا منع ہے۔ اس طرح کے مختلف قسم کے جو اچھے کلاس رومز ہیں، وہاں جب کلاس ہو رہی ہوتی ہے تو اس کے اوپر سائن مختلف کے لیتے ہیں کہ یہاں پہ سیل فون یوز کرنا منع ہے، یا یہاں پہ جو ہے وہ کیپ کوائٹ، خاموش رہیں، بولنا منع ہے۔ تو جو جس جگہ پہ گول سرکل اس کے اوپر ریڈ نشان ہو، آپ اس بات کو سمجھ لیں کہ اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اس کام سے روکا جا رہا ہے، منع کیا جا رہا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ سائنس جو ہیں وہ ہمیں ایک پورے کا پورا کوڈ مہیا کر رہے ہیں، کہ ہمیں ایک کوڈ دے دیا گیا ہے کہ بھائی اس کا مطلب یہ ہے، آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے۔ دیکھیے ڈفرینٹ قسم کے پروہیبٹڈ سائنس ہیں ہمارے سامنے جو آپ دیکھ سکتے ہیں، مختلف قسم کے۔ سیفٹی سائنس، سیفٹی سائنس یا انفارمیٹو سائنس، ان سائنس کی خاص بات اور خاص علامات یہ ہے کہ ہمیشہ یہ 4 کونوں والی مستطیل میں ہوں گے۔ اس کے 4 کونے ہیں۔ باقی جو ہم نے 3 سائنس پڑھے ہیں ان میں سے 2 سائنس گول سرکل میں تھے اور ایک تکون میں تھا، لیکن یہ والی جو سائن انفارمیٹو یا سیفٹی سائنس جو ہیں یہ ہمیشہ ایک مستطیل شکل میں ہوں گے، اور اس کے اندر جو چیز لکھی ہوگی یا کی گئی ہوگی، اس کا مطلب کہ آپ کو انفارمیشن دی جا رہی ہے یا آپ کو جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے۔ جیسا کہ اگر آپ روڈ پہ سفر کر رہے ہیں تو اس کو گول سرکل میں آگے مسجد بنی ہوتی ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ مسجد ہے، آپ نماز پڑھ رہے سکتے ہیں۔ آگے جو ہے وہ اگر کوئی ہوٹل یا موٹل آ رہا ہے تو وہ پہ لکھا ہوگا کہ موٹل اویلیبل ہے، آپ ریسٹ کر سکتے ہیں۔ اس طرح جو ہے وہ پمپ کا آپ یہاں سے فیول ڈلوا سکتے ہیں۔ اگر آپ پلانٹ سائڈ پہ دیکھیں تو ہمارے پاس اسی طرح سیفٹی سائنس ہوتے ہیں کہ ایگزٹ روٹ اس طرف ہے، آپ نے اس طرف کو جانا ہے ان کیس آف ایمرجنسی۔ اس کے علاوہ جو فائر ایکسٹنگوشر یہاں پہ پلیسڈ ہیں، اسمبلی ایریا وہاں پہ ہے۔ یہ سارے سائنس جو ہیں، یہ سارے جو ہیں وہ انفارمیٹو یا سیفٹی سائنس ہیں جو آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ ان کیس آف ایمرجنسی کیا کرنا ہے، یا آپ کو انفارمیشن دی جاتی ہے کہ آپ نے یہ کام نیکسٹ کرنا ہے۔ تو ٹوٹل یہی 4 قسم کے سائنس ہم پوری HSC میں یوز کرتے ہیں، ویسے بھی ورلڈ وائڈ یہی 4 قسم کے سائنس یوز ہوتے ہیں۔ اب اس کی اہمیت کا اندازہ سائنس کا آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کسی بھی کنٹری میں چلے جائیں، آپ کو یہی قسم کے سائنس ملیں گے، اس لیے آپ کو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، چاہے آپ کو وہاں کی لینگویج آتی ہے نہیں آتی ہے، اس سے آپ کو کوئی ایشو نہیں ہے۔ آپ جس وہ سائن دیکھیں گے آپ سمجھ جائیں گے اس کا مطلب کیا ہے۔ تو سب سے جو مین وجہ ہے یا مین ریزن تھی سائنس بنانے کی، وہ یہی تھی کہ آپ انڈرسٹینڈ کر جائیں، آپ جلدی سے سمجھ جائیں، فوراً سے آپ کسی سے پوچھنا نہ پڑے، آپ کو وقت نہ ضائع پڑنے پڑے، آپ پوچھتے رہیں کسی میں کیا ہو رہا ہے، کیا مقصد ہے اس کا لگانے کا، کیا نہیں۔ آپ سائنس دیکھیں اور فوراً انڈرسٹینڈ کر جائیں کہ ہاں اس سائنس کا یہ مطلب ہے، مجھے یہ کام نہیں کرنا ہے، یا مجھے یہ کام لازمی کرنا ہے، یا مجھے وارن کیا جا رہا ہے۔ تو زیادہ مشکل نہیں ہے، آپ اس بات کو بار بار آپ سمجھ سکتے ہیں، یا آپ اس کو سرچ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ سائنس یا اشارے لازمی یاد رکھیں، یہ ہمارے دولت کی بہت اہمیت کے حوالے ہیں، حامل ہیں۔ اسی طرح جب آپ ڈرائیونگ ٹیسٹ دینے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں پہ مختلف قسم کے سائنس ہی آپ سے پوچھے جاتے ہیں، تو یہ اگر سائنس آپ کو پتہ ہوں گے تو ہی آپ جو ہے وہ اپنا ڈرائیونگ ٹیسٹ جو ہے وہ پاس کر سکتے ہیں۔ یہی آج کا ٹاپک تھا ہمارا۔ کوشش کر رہے ہیں ہم آپ کو جتنا ہم آسانی سے، جتنا ہم جو فرینکلی جو ہے وہ سمجھا سکیں۔ مزید یہ ہے کہ آپ ہماری ویڈیو کو پلیز لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں۔ تھینک یو، ہیو اے گڈ